अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा इन्न रब्बका लिल्लज़ीना अमिलुस्सूअ बिजहाला सुम्मा ताबू मिन बअदि ज़ालिका व अस्लहू इन्न रब्बका मिन बअदिहा लगफूरुर रहीम। إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما وارزقني فهما ثم أما بعد. शरफदार बलूच राजे सोलिम बच्चों शहबानों के मातो गुहारो चुक्को औलादा माउशमा दीस्त के यहूदियानी बाबता इशारा कनक बूतत के आयानी लहते हंचे हरकत आखिरुल अमर चा आया सरजद बूतो हमें वती कुर्तगीनानी लोपा हमें पे बंद बूतत के अल्लाह रब्बुल इज्जत बाज़े हलाल और पाकी चीज़ें पर आया हराम को बोले अल्लाह फरमान का सुभान अल्लाह हर कुजा की जुर्म गुनाह गुनाहगारा नी खबरी भी उद तौबह जिक्र हम अल्लाह रब्बुल इज्जत जरूर करे कि ए बनी आदम तो हर कसे हर चूमे तौबह दरवाजा पछे बेसर च इशी के मौत बे तो तरह च जिंदगी मैदान चेस्ट बकंद हर पेमी थी जुर्म अल्लाह दरबारा मुआफिये गुंजाइशा पैदा कर दिमाग के ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة فدفت परवरदिगार फहमा कसन के सेल्ले कारां पर नादानी करना जहालत यानी नादानी बी इल्मी को छूना या चे इंसान पर जात या गुनाही पिकंद या पर नाजानती बल हकीकत गुनाह नाजानती सबब अगर जानेगा कि ये चीज हराम है नाजायज है जुल्म मनी करना जात के हराम है बले अंगत आराई नादानी हस्ती के आखिरत एक तबाही के तो पवोते गिचिन कर गए तो अंदाजा जता क्या ऐसे अंदाजा मजनी आई तबाही चे अंदाजा प्राहो दराजो जोहलो और हर जहता चती वस गुंजाइश है दर और डरनी गप्पी शिरकी भी कुफ्र जुल्मी भी कसी हक या तावान करने भी हर लिहाज अगर कुछ हर चीज इंसान वस गुंजाइश अंदाजे नहीं कि आप बेपरवाही फिर तो हमेशा सरा होता बजाय ताबू पता तब तो वह इसको ओ चगुनाहवरन तो वह असलहू तुम ताबू में बाद ذلك वअसलह च गुनाहवरन तौबह इसको च तौबहवरन पदा वतरे शर को पदा न शुता अंगो जो ए दौरे बदकिस्मती है जो ए दौरे निशयानी पैमा के बरो इलाज का दवा का तौबा का शर का शौक का बराबर का हंचुक वत गिंदा हम हमें पैमा खुश बक सुभान अल्लाह मारा अल्लाह पाक अच्छी अंदाजा शंक जत मचू शर बूते चार पांच महारत बेचारे पता ततरा कपान लेटा ने पता एक जय बरो हाक जाही सर पट्ट दरी ये इस्लाही नहीं सामा की दाह ते गोड़ा पदा अंगु मरो इन रब्बका मिन बअदिहा लगफूरुर रहीम बोलते रब हम पे पे में मर्दमा बाज बख्शो को बेअंदाजा मेहरबान है ये कुल कायनात मन्नो को न मन्नो दुर अल्लाह है मेहरबानी यानी बरकत हस्त बरकरार है वो अगर ना कुरान वत गवाह है अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान यानी गुनाहानी वजह इंसान गिरफ्त पकड़ते ना मा तरक अला ज़हरिही मिन दाब्बा उड़े जमीन सरा है सुरेंदे पश्त न कर जो इंसान गुनाह ने सबब उपदा निमुना
شر ببيت شر مردم ببيت شر مردمانی راهم بروت و شرطر که بود که ابراهیم علیه السلام که آی رندگیری و پیروی کنه. ان ابراهیم كان امه. ابراهیم عجیب انسانی. فرمان که ابراهیم وتی جنده ذات تها یک رحشونیت هنچه که کل دنیا راج و قوم و امت همای رندگیری کرو وتی جنده وجود تها یک امتیت هنچه که کل امت هم آئی هم رح ببیتو برو ہوتی منزل تمام خیر ہر کمالی وجود و صفتی کے حسد سیدنا ابراہیم علیہ السلام چا آیا بہر منزل وبدأ إي إبراهيم ككل كمالاتني وكل جهان إنسانية رحشونية واسطة واتيك أمتية يك نمونية ككل أمة ما يقرب بروا قانتا لله هرش معاملة سرع الله فرمان برو أي حكماني منو دوغب حنيفا صعب سطر مردمي كهر شركي ظلمي زيادية هيك چیز صعب بعيب راس الله ولم يكن من المشركين يجبق مشركا فعقيدة وإيمان همراهنا مشركان يقول اگر شد آينا چه شرك دركنه کے خاطر چه شرك کنو کا نها تو شرك کنو کا نہیں همراه وشما اي امتي وتي اندازه بجنن شاكرا لأنعمه إبراهيم عليه السلام وتي رب نعمتاني شكر گزار نعمة ذلك الله ذاته اجتباه أرى الله جتين كرت وهداه إلى صراط المستقيم وأرى رحشوني ذات راسنا. تو سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام نمونه بني نوع إنسان ولا يهود نصراني مسلمان ديگه راج قوم دنیا تهه ہر قیمه ہر چونے کے ہستان ابراہیم علیہ السلام راہن گورا بیایت کے کامیابی و منزل مقصود سرکنوں کے راہ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه